वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फैक्ट्स विद अली आबिद में आज हम जिस पर्सनैलिटी के बारे में बात करेंगे ये किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। पाकिस्तान का जो सबसे बेहतरीन ख्वाब डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल ने देखा था उसको पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए इस पर्सनैलिटी ने बहुत अहम किरदार अदा किया। इनको हम बाबाए कौम या बानिए पाकिस्तान के नाम से भी जानते हैं। आज हम बात करेंगे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। तो शेक्सपियर कहता है कि कुछ लोग पैदा ही अजीम होते हैं और कुछ अपनी जद्दोजहद और कारनामों की बदौलत अजमत हासिल कर लेते हैं। गो के बानिए पाकिस्तान कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह में अजमत भी थी, काबिलियत भी थी, नेक नामी भी थी और ये सारी खूबियाँ उनमें पाई जाती थीं। और ये खुशकिस्मती हमें नसीब हुई कि रब कायनात ने बाबुल इस्लाम शहर कराची में 25 दिसंबर 1876 को सोमवार के रोज़ पूंजा जना के यहाँ इस बच्चे की पैदाइश की, जिसकी पैदाइश के वक़्त से ही लोगों ने इसे देखते ही कहना शुरू कर दिया था कि ये बच्चा एक दिन बादशाह होगा। और कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अपने वक़्त को एक इस तरह से कैलकुलेट करके गुजारा कि वो अपने वक़्त के एक पाए के बैरिस्टर थे और कानूनदान थे और ऐसे वकील साबित हुए जिन्होंने ज़िंदगी में शायद ही कोई मुकदमा हारा हो। इस रहनुमा की खुशकिस्मती देखें कि जिस पर हर इंसान और ख़ास तौर पर मुसलमान रश्क करता है और इस सादत को दिल से हासिल करने के लिए तरसता है जो उनको नसीब हुई। और वो इस तरह है कि वो जब लंदन में रिहाइश पजीर थे तो तब वो बेहतरीन सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे थे, तो तब उनको पाकिस्तान हासिल करने के लिए जो ख्वाब की एक बिशारत हुई वही ख्वाब जो डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल ने देखा था, वैसा ही ख्वाब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी मुसलमानों के लिए एक आज़ाद रियासत की सूरत में देखा। तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हिंदुस्तान आए इंग्लैंड से और उन्होंने आज़ादी के मिशन को आगे बढ़ाया। जिन्ना ने अपनी सारी ज़िंदगी अपने लिबास का ख़ास ख्याल रखा। उनके पास तकरीबन 200 सूट थे और वो कॉटन के भारी भरकम शर्ट्स को पहना करते थे जिन पर अटैचेबल कॉलर वो पसंद किया करते थे। अपनी ज़िंदगी में उन्हें इस बात पर ख़ास फ़ख्र भी रहा है कि उन्होंने कभी एक रेशमी टाई को दोबारा इस्तेमाल नहीं किया, हत्ता कि वो अपने मर्ग तक वो इसी तरह से सारे मामलात को किया करते थे। 20 साल की उम्र में जिन्ना ने मुंबई में वकालत से अपनी शुरुआत की, तो उस वक़्त वो वाहिद एक मुस्लिम बैरिस्टर थे। 1900 के वक़्त में जिन्ना कायम मकाम की हैसियत से उन्होंने अपने काम का आगाज़ किया, तो फिर उनको 1500 रुपये माहाना मिलना शुरू हुआ। मगर कायद आज़म ने ये ऑफ़र ये कहकर ठुकरा दी कि मैं तो 500 रुपये रोज़ाना की बुनियाद पर काम करूँगा, जो कि उस वक़्त में बहुत ज़्यादा पैसे हुआ करते थे, बहुत बड़ी रकम थी। जब कायद आज़म ने ऑल इंडिया कांग्रेस में शमूलियत अख्तियार की तो जल्द ही उन्हें इस बात का पता चल गया कि उनका मकसद सिर्फ़ जो बरतानवी हुकूमत है उससे छुटकारा पाना नहीं है बल्कि मुसलमानों को अपना ग़ुलाम बनाना है। 1916 तक जिन्ना ने काफ़ी सारे जो अपने अजीज़ अपने दोस्त बनाए थे वो इस दुनिया से रुखसत हो गए, तो वो तन्हाई का शिकार हो गए मगर हिम्मत नहीं हारी और 1916 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में शमूलियत अख्तियार कर ली। कायद आज़म की पहली शादी एमी बाई से हुई थी जो उन्होंने अपनी वालिदा के असरार पर की थी और एमी बाई कायद आज़म के बैरिस्टर बनने के 1 साल बाद ही फौत हो गई थी। कायद आज़म ने दूसरी शादी रतन बाई से 1918 में की। रतन बाई इस्लाम कबूल करने के बाद मरियम जिन्ना के नाम से जानी जाने लगी। उनकी वाहिद औलाद टीना जिन्ना थी। टीना जिन्ना जब बड़ी हुई तो हिंदुस्तान के पारसी ताजर से उन्होंने शादी कर ली और कायद आज़म ने इस्लामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर उनको अपने घर से और अपने ख़ानदान से निकाल दिया और उसके बाद उनका एक रिश्ता सिर्फ सरसरी एक बाप बेटी का ही रहा। सितंबर 1923 में जिन्ना मुंबई के सेंट्रल असम्बली के मुस्लिम रुकन मुकर्रर हुए
اور 1925 میں ان کی خدمات کے اعتراف کے طور پر انہیں شاہ سوار کے خطاب سے بھی نوازا گیا، مگر جناح نے جواب دیا کہ میں مسٹر جناح کو استعمال کرنے کو ترجیح دیتا ہوں۔ 1931 میں فاطمہ جناح لندن منتقل ہو گئیں اور اپنے بھائی کا خیال رکھنے لگیں۔ جناح بوڑھے ہونے کے ساتھ ساتھ پھیپھڑوں کی بیماری میں مبتلا ہو گئے تھے جو جان لیوا ثابت ہو سکتی تھی۔ بیماری میں ان کا وزن کافی گر گیا اور ان کا وزن گر کر صرف 36 کلو رہ گیا، تو طبی ماہرین نے ان کو سفر کرنے سے سختی سے منع کر دیا۔ تو ان کا تھا کہ میں اب کراچی سفر جاؤں، تو کراچی سفر کرنے کے لیے جب انہوں نے اپنے طبی ماہرین سے رابطہ کیا تو انہوں نے کراچی سفر سے بھی ان کو منع کر دیا، مگر آپ کراچی آنا چاہتے تھے۔ کافی اصرار پر انہیں کراچی لے کر آیا گیا۔ طیارے نے لینڈنگ کی تو فوراً جناح کو ایمبولینس میں لٹایا گیا، مگر ایمبولینس رستے میں خراب ہو گئی۔ کار میں انہیں بٹھایا نہیں جا سکتا تھا کیونکہ ان کو بٹھانے کے لیے سختی سے منع کیا گیا تھا۔ ان کو سیدھا بیٹھنے کی حالت میں بالکل کسی قسم کی اجازت نہیں مل رہی تھی۔ 1 گھنٹے کی طویل انتظار کے بعد جناح کو دوسری ایمبولینس میں سرکاری گھر میں لایا گیا، جہاں جناح پاکستان بننے کے 1 سال بعد 11 ستمبر 1948 کو اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یہ ایک بہت چھوٹا سا تعارف تھا، کوئی اتنا بڑا تعارف نہیں تھا ہمارے قائد محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں۔ بہت سا تعارف ان کا ہم پڑھتے آئے ہیں، لیکن یہ کچھ ایسی باتیں تھیں جن میں سے کچھ باتوں سے ہو سکتا ہے ہم لوگ ناآشنا بھی ہوں۔ تو کچھ ایسی پرسنالٹیز ہیں ہمارے ملک کی جن کی وجہ سے ہم آج آزاد ملک میں سانس بھی لے رہے ہیں اور عزت سے غیرت سے ہم زندگی بھی گزار رہے ہیں۔ تو ان کے بارے میں کچھ باتیں تو ہم اپنی چھوٹی کلاسز میں، جس میں 5 6 7 8 9 اور 10 میں بھی پڑھ لیتے ہیں، اور کچھ اس کا تعارف ہم لوگ اپنے انٹر کے 2nd پارٹ میں اور اسی طرح ہم بیچلر کے 1st پارٹ میں بھی پڑھ لیتے ہیں۔ لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ ہوتی تو بہت چھوٹی چھوٹی سی ہیں، لیکن وہ باتیں معلوم ہونا ہمارے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو یہ قائد اعظم کا انتہائی مختصر سا تعارف تھا، لیکن یہ تعارف بھی لازمی آپ لوگوں سے کروانا تھا کہ کچھ باتیں ہمیں معلوم ہونی چاہیے کس طرح سے قائد اعظم نے اپنے بچپن سے لے کر اپنے مرگ تک کا وقت سارے کا سارا مسلمان قوم کو ایک الگ وطن دلوانے میں گزار دیا۔ تو ان کی زندگی، ان کی بچپن سے لے کر ان کی موت تک، پھیپھڑوں کی بیماری میں مبتلا ہونے تک پاکستان کی جد و جہد کے لیے ہی انہوں نے وقف کر دیا، اور اسی طرح محترمہ فاطمہ جناح نے بھرپور ان کا ساتھ دیا۔ امید ہے یہ چھوٹے سے فیکٹ جو ہے اس نے ہمیں بہت سی انفارمیشن دی ہوگی۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں مزید فیکٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم۔